अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज हम दुनिया की सबसे ऊंची इमारत यानी बुर्ज खलीफा की सैर करने के लिए जा रहे हैं। बुर्ज खलीफा जिसको कौन नहीं जानता, दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, किसी भी शहरी से पूछें, वो आपको दुबई या बुर्ज खलीफा का बआसानी बता देगा। इस बिल्डिंग में रहने वाले मुसलमान आम वक्त से हट कर रोजा क्यों खोलते हैं, इसे बनाने में कितना खर्चा आया और ये कब शुरू की गई, इसके अंदर का माहौल कैसा है, सबसे ऊपर वाली मंजिल से नीचे का मंजर कैसा दिखाई देता है, ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को जरूर सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलें वीडियो का आगाज करते हैं। बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे ऊंची इमारत। नाजरीन, इस इमारत को बनाने का ख्याल कैसे आया? दरअसल दुबई के शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान अपने वालिद शेख जैद के साथ 1960 में न्यूयॉर्क की एम्पायर स्टेट बिल्डिंग का विजिट करने गए थे। एम्पायर स्टेट बिल्डिंग उस वक्त दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग थी। शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान ने एक ट्वीट में जिक्र किया कि जब मैं और मेरा वालिद एम्पायर स्टेट का विजिट करने गए तो दिल ने इस बात की ठान ली कि एक दिन हम भी अपने दुबई में दुनिया की बुलंद तरीन इमारत बनाएंगे और इस ख्वाब को पूरा करेंगे। मोहतरम नाजरीन, दरअसल दुबई की सरजमीन सिवाय खुश्की के कुछ भी नहीं है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात ने इन्हें समुद्री साहिल नवाजा जहां से पूरी दुनिया में तजारत करते थे और आज भी करते आ रहे हैं। इसके बाद इस सरजमीन से कुदरती तेल निकला, जिसके बाद ये अरब रियासत दिनों में तरक्की करती चली गई। दुबई के शेख अपने मुल्क में सियाहत को फरोग देना चाहते थे। इस बिल्डिंग को बनाने का मकसद ये था कि ज्यादा से ज्यादा टूरिस्ट पूरी दुनिया से हमारे मुल्क में इस बिल्डिंग को देखने और घूमने फिरने के लिए आए। नाजरीन, मशरक़ वुस्ता के पास एहराम मिस्र हैं, जो 4000 साल तक दुनिया के सबसे ऊंचे स्ट्रक्चर रहे और दुनिया इनको देखने आती रही। फिर इंग्लैंड में एक ऐसा चर्च बनाया गया जिसकी ऊंचाई एहराम मिस्र से भी ज्यादा थी। इस चर्च का नाम लिंकन कैथेड्रल रखा गया। इस चर्च को 1311 ईस्वी में तामीर किया गया और यूं मशरक़ वुस्ता के पास बुलंदो बाला बिल्डिंग का एजाज ना रहा। फिर दौरे जदीद में दुनिया में बेशुमार बिल्डिंग्स बनाई गईं जो कि इंतहाई बुलंदो बाला थी, लेकिन फिर आखिरकार 6 जनवरी 2004 आज से 20 साल पहले दुनिया की सबसे ऊंची इमारत यानी बुर्ज खलीफा को बनाना शुरू कर दिया गया। इस बिल्डिंग का नाम बुर्ज दुबई था, लेकिन इसको बनाने में दुबई का कौमी खजाना बिल्कुल खाली हो गया था। तब मोहम्मद बिन जैद अल नहयान ने शेख खलीफा बिन जैद अल नहयान से बहुत सारी रकम कर्ज के तौर पर ली। तब बुर्जुल अरब का नाम बुर्ज खलीफा यानी खलीफा बिन जैद के नाम पर रख दिया गया। खलीफा बिन जैद पूरे मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर थे और अबू ज़ैबी के सबसे बड़े शेख भी थे। नाजरीन, इस 163 मंजिला बिल्डिंग में रोजा अफ्तार करने का टाइम दुनिया से मुख्तलिफ है। दुबई के उलमा का कहना है कि 80 फ्लोर से ऊपर रोजा आम टाइम से 2 मिनट बाद खोला जाएगा और 150 मंजिलों से ऊपर 3 मिनट बाद रोजा अफ्तार किया जाएगा। ऐसा इसलिए कि ऊपर वाली मंजिलों में रहने वाले लोग सूरज को ज्यादा देर तक देख सकते हैं, इसलिए रोजा अफ्तार का टाइम भी मुख्तलिफ है। ये बात इंतहाई हैरान कुन है कि रेतली जमीन पर इतनी ऊंची इमारत कैसे बनाई गई, क्योंकि जो जगह बुर्ज खलीफा को बनाने के लिए मुकर्रर की गई वो इंतहाई नरम थी। इस जगह से नरम पत्थर निकले, जो कि एक इंतहाई परेशानी वाली बात थी। लिहाजा इस बिल्डिंग की बुनियाद को मजबूत बनाने के लिए 192 स्टील के मोटे पाइप और कंक्रीट के कॉलम बनाए गए, जिसके जरिए इसकी बुनियाद को मजबूत बनाया गया। ये कॉलम और पाइप जमीन के अंदर 50 मीटर गहरे यानी 164 फुट जमीन के अंदर धंसे हुए हैं।
ان کالم اور پائپ کے ذریعے بلڈنگ کی بیس تو مضبوط ہو گئی، مگر اتنی بڑی بلڈنگ کو تیز عرب ہواؤں سے کیسے بچایا جائے؟ اس لیے ایک ایسے ڈیزائن کو چنا گیا جو بالکل وائی شیپ کا تھا۔ یہ ڈیزائن شکاگو کے ایک انجینئر جس کا نام سمتھ تھا برج خلیفہ کو بنانے کے لیے۔ محترم ناظرین، برج خلیفہ کو 6 جنوری 2004 میں شروع کیا گیا اور 1 اکتوبر 2009 کو 5 سال کے طویل ترین عرصے میں مکمل کر کے 4 جنوری 2010 کو عوام الناس کے لیے کھول دیا گیا تھا۔ برج خلیفہ کو بنانے کے لیے کنکریٹ کا بڑے پیمانے پر استعمال کیا گیا۔ اتنی اونچائی تک کنکریٹ کو پہنچانا ایک بہت بڑا امتحان تھا۔ پھر آخر کار بہت بڑے بڑے پائپ انسٹال کیے گئے اور کنکریٹ ان پائپوں کے ذریعے اوپر پہنچائی گئی، جو کہ انتہائی پریشر کے ساتھ پہنچائی جاتی تھی۔ یوں کنکریٹ کے مراحل طے کیے گئے، باقی سامان بڑی بڑی لفٹوں کے ذریعے پہنچایا گیا۔ بلڈنگ کا ڈھانچہ مکمل ہونے کے بعد پورے برج خلیفہ کو بڑے بڑے گلاسز کے ساتھ کور کرنا تھا۔ کل ملا کر 24,000 پینلز کو بلڈنگ کے اوپر لگانا تھا۔ ان گلاس پینلز کو بنانے کے لیے ایک ایسی کمپنی کو آرڈر دیا گیا جو ایسے گلاسز کو تیار کرے جو سورج کی تیز ترین دھوپ اور روشنی کو کور کر سکیں اور بلڈنگ گرم ہونے سے بچ جائے۔ اس لیے ریفلیکٹنگ گلاس بنائے گئے اور برج خلیفہ کے اندر کلیڈنگ سسٹم لگایا گیا جو ٹمپریچر کو نارمل رکھتا تھا۔ محترم ناظرین، برج خلیفہ کے اوپر ایک بہت بڑا ٹاور لگایا گیا۔ اسے کیسے لگایا گیا؟ نہ تو کوئی ایسی کرین موجود تھی جو اتنے بڑے اور اتنے بھاری ٹاور راڈ کو وہاں تک پہنچاتی۔ اس ٹاور کی لمبائی 163 میٹر اور وزن 350 ٹن تھا۔ پھر آخر کار اس پائپ کو مختلف حصوں میں تقسیم کیا گیا اور ہر حصے کو اوپر لایا گیا، پھر اوپر جا کر 1 بائی 1 ایک دوسرے سے جوڑا گیا۔ یوں ٹاور کے معاملات کو کور کیا گیا۔ یہ دنیا کی بلند ترین عمارت 163 فلور پر مشتمل ہے۔ اس کے اندر 900 فلیٹس موجود ہیں، جن میں 1 بیڈ روم ہال سے لے کر 4 بیڈ روم ہال تک موجود ہیں، جہاں 24 گھنٹوں کا کرایہ $400 سے لے کر $900 تک ہے۔ اس بلڈنگ کو بنانے کے لیے $15 بلین کی لاگت آئی۔ شیخ محمد بن زید ال نہیان نے اپنے خواب کو یوں پورا کیا کہ آج اگر 2 امپائر اسٹیٹ ٹاور کو ملایا جائے تو ایک برج خلیفہ بنتی ہے، لیکن موجودہ وقت میں سعودی کراؤن پرنس شاہ سلیمان سعودی عرب کے اندر جدہ ٹاور بنا رہے ہیں جو برج خلیفہ سے بھی بڑا ہے، اور اس پروجیکٹ پر کام مکمل طور پر جاری و ساری ہے۔ برج خلیفہ، واٹر ڈانس اور دبئی مال ایک ہی جگہ پر موجود ہیں، اور یہ دبئی کی سب سے بڑی ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے۔ پوری دنیا سے 2 کروڑ کے قریب ٹورسٹ حضرات ہر سال یہاں کا وزٹ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ دبئی میں ہر سال نیو ایئر اور دبئی کے انڈیپینڈنس ڈے پر لائٹ شوز ہوتے ہیں جو برج خلیفہ کے اوپر کیے جاتے ہیں۔ حتیٰ کہ بہت سے ایسے ایونٹس برج خلیفہ پر لائٹس کے ذریعے منائے جاتے ہیں جو کہ انتہائی خاص ہوں۔ یہ لائٹس دراصل برج خلیفہ میں لگے فریمز پر نصب کی گئی ہیں جو دور سے دیکھنے پر بھی بہت صاف اور اچھا منظر دیتی ہیں۔ ان لائٹس کو فریمز کے اوپر لگایا گیا ہے جن کا مقصد یہ ہے کہ اندر رہنے والے لوگ ان لائٹس کی وجہ سے پریشان بالکل نہ ہوں۔ برج خلیفہ میں لگنے والی لفٹس دنیا کی تیز ترین سروسز مہیا کرتی ہیں۔ 1 منٹ کے اندر آپ 20 فلورز طے کر لیتے ہیں۔ یہ بلڈنگ اندر سے انتہائی خوبصورت ہے، نیٹ اینڈ کلین ہے، جہاں دنیا کے بڑے بڑے بزنس مین سٹے کرتے ہیں۔ امیر ترین لوگ یہاں آ کر اپنی میٹنگز کو کور کرتے ہیں۔ اس بلڈنگ کو دیکھنا، یہاں سٹے کرنا تقریباً ہر انسان کی ہی خواہش ہوگی۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری برج خلیفہ کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور تمام نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم آپ کے لیے ایسی بہترین ویڈیوز کو لا سکیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو میں۔ اللہ حافظ و ناصر۔